सूरह फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरह है और इस सूरत के मुख्तलिफ नाम अहादीस मुबारका से हमें मिलते हैं। उम्मुल कुरान भी इस सूरत को कहा गया है, असासुल कुरान भी कहा गया है। असास कहते हैं जड़ को, बुनियाद को, यानी ये सूरह कुरान की बुनियाद है। और सूरतुल फातिहा इसका नाम कुरान मजीद के अंदर मज़कूर है। फातिहा का मतलब है खोलना। चूंकि ये सूरत कुरान के इब्तदा इस सूरत के साथ होती है, कुरान इस सूरत से शुरू होता है, तो इसे फातिहा कहा गया, यानी द ओपनिंग सूरा ऑफ कुरान। तो ये कुरान की पहली सूरा है। अल्लाह ताला इस सूरत में इरशाद फरमाते हैं, कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है। कहा कि कुल सना, कुल तारीफें, कुल शुक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है कि जो तमाम जहानों का रब है, तमाम जहानों का मालिक है। अब देखिए अल्लाह करीम ने रहमान का लफ्ज़ इस्तेमाल करके ये बता दिया कि इस्लाम के मानने वालों का खुदा, वो उसकी खुदाई किसी खास कौम तक, किसी का खास कबीले तक, किसी खास वतन या शहर तक महदूद नहीं है, बल्कि अल्लाह करीम की रबूबियत का रिश्ता इस कायनात में बसने वाली हर चीज के साथ यकसां है, बराबर है। कोई भी ऐसा शख्स नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जो उसके करम से, उसके फजल से महरूम है। तमाम उसके फजल करम के बराबर के हकदार हैं, बशर्ते कि हम अपने आमाल के साथ अपने आप को उसका हकदार ठहराएं, यानी अच्छे अमाल करें, नेक अमाल करें, ताकि हम अल्लाह ताला के फजल करम के हकदार ठहरें। तो कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस रब की हैं कि जो सारे जहानों का रब है। फिर कहा अर्रहमानिर रहीम, कि वो रहमान भी है और रहीम भी है। ये अल्लाह करीम की सिफात का जिक्र है कि वो मेहरबान है और रहम फरमाने वाला भी है। बिलाशुबा अल्लाह करीम से ज्यादा कोई ना ही मेहरबान है और ना ही अल्लाह करीम से ज्यादा कोई रहीम, रहम फरमाने वाली हस्ती है। तो कहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस रब के लिए कि जो तमाम जहानों का रब है, तमाम जहानों का मालिक है। अर्रहमानिर रहीम, जो मेहरबान है और रहम फरमाने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, अब आगे अगले हिस्से में, अगली आयत में इरशाद फरमाया मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह वो है जो उस दिन का मालिक है जिस दिन जज़ा व सज़ा होगी, जिस दिन कयामत बर्पा होगी, जिस दिन जो है वो अमाल का हिसाब और किताब होगा। अल्लाह करीम उस दिन का मालिक है। अब ये लफ्ज़ इस्तेमाल करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत को झंझोड़ा है, इंसानों को झंझोड़ा है कि कोई इस दुनिया की लज्जत में खोकर, इसकी खूबसूरती में खोकर महव ना हो जाए और ये ना समझ बैठे कि मुझे इस दुनिया में बेमुहार ऊंट की तरह छोड़ दिया गया और अब मेरी कोई पूछ नहीं है। बल्कि उस दिन का जिक्र किया, आखिरत के दिन का, कि उस दिन इंसान ने अल्लाह की हुजूर पेश होकर अपने अमाल का हिसाब देना है कि जो उसने जिंदगी गुजारी है कैसे गुजारी है। तो झंझोड़ा गया है कि कहीं इंसान गुनाहों की लज्जत में खोकर उस नतीजे से जो रोनुमा होकर रहेगा, जो हर हाल में रोनुमा होगा, तो उससे बेखबर ना हो जाए, बल्कि ये याद रखे कि अपनी इस नापायदार उम्र पर, इस नापायदार दुनिया पर भरोसा नहीं करना, बल्कि एक वो दिन आएगा इस मुख्तसर सी जिंदगी गुजारने के बाद कि जिस दिन मैंने अल्लाह के हुजूर पेश होना है और अपने अमाल का हिसाब देना है। तो कहा तुम्हारा रब वो है कि जो उस दिन का मालिक है, कि जिस दिन सारी अकड़ी हुई गर्दनें भी झुकी होंगी और हर शख्स जो है नफ्स नफ्सी के आलम में होगा, हर शख्स को अपनी परेशानी होगी और पूछा जाएगा कि आज के दिन का कौन मालिक है। तो फिर जवाब मिलेगा कि वो मालिक है कि जो कहार है, जो जब्बार है, अल्लाह करीम। तो कहा मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह वो है जो उस दिन का मालिक है जिस दिन जज़ा व सज़ा होगी, जज़ा व सज़ा के दिन का मालिक है, हशर के दिन का मालिक है। आगे इरशाद फरमाया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और हम तुझसे ही मदद चाहते हैं। यानी अल्लाह हमारी इबादत
ہر وہ عمل جس سے ہم عبادت کہتے ہیں، چاہے وہ دعا ہو، چاہے وہ سجدہ ہو، چاہے وہ نماز ہو، کچھ بھی جس سے ہم عبادت گردانتے ہیں وہ اللہ رب العزت کے لیے ہے۔ اور بیسکلی یہ سورت دیکھیں کہ اس کا اسلوب کیا ہے، کہ یہ دعائیہ کلمات بتائے گئے ہیں اللہ کریم کی جانب سے کہ جب مجھے پکارو، میری طرف تم اپنی توجہ مبذول کرو تو کس انداز میں پکارو اور کس طریقے سے پکارو۔ تو یہ دعا ایک قسم کی ہے اور ہم ہر نماز میں اسے پڑھتے ہیں۔ تو کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اپنے رب سے التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں، ہمارے سارے کام سنوارنے والا تو، ہماری ضرورتوں کا کفیل تو۔ اور جب اللہ ضرورتوں کو کفیل ہے، یہ ایمان جب پختہ ہو جائے تو پھر کوئی پریشانی اور کوئی دکھ نہیں رہتا۔ تو کہا یہ دعا مانگو، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ ہم تیری مدد چاہتے ہیں، اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی مدد چاہتے ہیں۔ پھر ارشاد فرمایا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، کہ اے ہمارے رب تو ہمیں سیدھے راستے پر چلانا۔ کہ جب پچھلی باتیں تمام ہو گئی، اللہ کی تعریف کر دی، اللہ تعالیٰ کی صفات کا، رحمان و رحیم ہونے کا ذکر کر دیا، اور اللہ کریم کو یہ تسلیم کر لیا کہ ہم نے اس کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، پھر اس سے یہ بھی دعا مانگ لی کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تو اس مدد چاہتے ہیں۔ اب پوری امت کے لیے دعا مانگی جا رہی ہے، پوری انسانیت کے لیے دعا مانگی جا رہی ہے، اور وہ کیا دعا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ تو ہم سب کو سیدھے راستے پر چلا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ اللہ تو مجھے چلا، بلکہ اجتماعی پوری امت کے لیے دعا مانگی گئی ہے۔ اہدنا الصراط، اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلانا، جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں انہیں بھی سیدھے راستے پر لے کے آنا۔ پھر ارشاد فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا انعام ہوا ہے۔ اور کن پر انعام ہوا؟ اللہ کریم قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، کہ جو نبی ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، ان پر اللہ کا انعام ہوا ہے۔ تو اے اللہ دعا مانگی جا رہی ہے کہ ہمیں ان کے راستے پر چلا، تو اپنے نیک بندوں کے راستے پر چلانا، تاکہ ان کے راستے پر چلتے ہوئے، ان کو فالو کرتے ہوئے ہم کامیابی تک پہنچے، منزل مقصود تک پہنچے۔ پھر کہا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا جن پر تیرا غضب ہوا ہے۔ اب مفسرین کرام اس میں دو چیز لکھتے ہیں۔ پہلی چیز غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ جن پر تیرا غضب ہوا۔ اللہ کا غضب کن پہ ہوا؟ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس میں مراد یہود و نصارہ ہیں۔ یہود جنہوں نے اپنے نبی کی نافرمانی کی، جنہوں نے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی، اور عیسائی جو غلو کر گئے اور اللہ تعالیٰ کے نبی کو اس کا بیٹا بنا دیا، وہ گمراہی کی طرف چلے گئے، غلو کر گئے، اور کہا گیا دعا مانگی کہ اللہ میں ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا تو جو تیرے غضب کے حقدار ٹھہرے، جنہوں نے تجھے ناراض کر دیا۔ یہود و نصارہ اس سے مراد ہے۔ تو یہ دعا ہے اور قرآن مجید کی پہلی سورہ ہے جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اور اس کے مفہوم کو اگر ہم توجہ کے ساتھ سمجھ کر اور ذہن میں بٹھا کر پڑھیں تو پھر نماز کے اندر جو اس کی لطف اور چاشنی ہوگی وہ الگ ہی دیکھنے کو ملے گی۔ اللہ رب العزت ہمیں جو ہے وہ اچھے اور کامل طریقے سے اپنی نمازوں کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کو سمجھ کر ہمیں اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائے۔